बंधन टूटेंगे, जुए भी टूटेंगे, क्योंकि यीशु आया है, मसा भी हर सू छाया है। बेशक मसा यहाँ पर मौजूद है, खुदा के रूह का, और खुदा की ज़ुरी यहाँ पर है। इसी ज़ुरी में चाहते हैं खुदा हमारे साथ कलाम करे, हम कलाम हमारे साथ बात करे, खुदा के ज़िंदा कलाम को अपने लिए हम अपनी ज़िंदगियों के लिए सच्चाई मांगे। दुआ करे सब। हालेलुया। खुदा यीशु तेरी हज़ूरी यहाँ पर है, तेरे तख्त पर से जो सताइश के दौरान लग चुका है, तेरे मसा के लिए, तेरी हज़ूरी के लिए जितनी तेरी शुक्रगुजारी और तारीफ़ और तमजीद और सताइश और बख्शिश मसाई खुदा की जो उतनी कम है, हमें अपनी फरमाबरदारी देना खुदा जैसे खुदा रिज़ल्ट में भी 2 गीत हैं खुदा, ताकि घरों से भी बंधन खुलें और रकाबचें दूर हों, उन घरानों को भी तो बरकत दे जहाँ जहाँ तू अपने खादम और खादमा को ले जाता है। हम तेरी ही हदायत से तेरी सताइश परस्तिश और मसाई जो है कर सकें, तेरे नाम को जलाल दें, क्योंकि तुम्हारा भला खुदा है। और खुदा कलाम के हिस्सा में ख़ास हमारी मदद और रहनुमाई कर, एक एक ज़िंदगी के साथ मुखातिब होना, हम कलाम होना, अपना कलाम देना और अपने खादम को अपने नाम और अपने जलाल के लिए कसरत से इस्तेमाल करना, यीशु के नाम आमीन। खुदा के ज़िंदा कलाम की तरफ अजीज़ हम इससे पढ़ने वाले हैं, चाहते हैं कि हमारा खुदा हमारे साथ जो है ये कलाम करे। और आज हमारा खुदा हमसे क्या कलाम करना चाहता है जो है, जैसा कि हम इस अध्ययना की ख़त की तरफ है जो है, इसके बाद हम मेन जो है हमारा जो बेशक जो है जो बेशक रोया है जो है, सो बेशक जिस खादम को दी हुई है खुदा की हिकमत के बारे में, उस वापस उस मौजू की तरफ हम जो है ये आएंगे जो है। सो बेशक जो है सो आज जो है बेशक जो है हम जो है सो जिस बारे में सीखना चाहते हैं बेशक वो मौजू है आपस में मोहब्बत रखो जो है। सो हमें आपस में जो उनसे ये बेशक जो है मोहब्बत जो उनसी कलाम इसके बारे में क्या सिखाता है जो है। सो पहला यूहन्ना है और उसका जो है ये बेशक जो है 3रा बाब है और उसकी हम 11वीं आयत से यहाँ पर देखेंगे। क्योंकि जो पैगाम तुमने शुरू से जो है सुना वो ये है कि हम एक दूसरे से मोहब्बत रखें और कायन की मानंद ना बने जो उस शरीर से था जिसने अपने भाई को कत्ल किया। और उसने किस वास्ते उसे कत्ल किया, इस वास्ते कि उसके काम बुरे थे, उसके भाई के काम रास्ते के थे जो है। ए भाइयों, अगर दुनिया तुमसे अदावत रखती है तो ताजुब ना करो, हम जानते हैं कि मौत से निकल कर ज़िंदगी में दाखिल हो गए हो, क्योंकि भाइयों से मोहब्बत रखते हो। जो मोहब्बत नहीं रखता वो मौत की हालत में रहता है। जो कि अपने भाई से अदावत रखता है वो खूनी है। तुम जानते हो कि किसी खूनी में हमेशा की ज़िंदगी मौजूद नहीं रहती। हमने मोहब्बत को इसी से जाना है कि उसने हमारे वास्ते अपनी जान दे दी, और हम पर भी भाइयों के वास्ते जान देना फ़र्ज़ है। जिस किसी के पास दुनिया का माल हो वो अपने भाई को मुताज देकर रहम करने में ग्रेक जो करे तो उसमें खुदा की मोहब्बत क्यों कर कायम रह सकती है। ए बच्चों, हम कलाम और ज़ुबान से नहीं बल्कि काम और सच्चाई के ज़रिए से भी मोहब्बत करें। खुदा के ज़िंदा कलाम के पढ़े और सुन जाने उसकी बरकत हो। सो आज हम सीखेंगे आपस में मोहब्बत के बारे में जो है कि बेशक जो है कि आपस में हमारी मोहब्बत किस तरह से होनी चाहिए जो है। और हम जानते हैं कि जो है बेशक रूह का पहला फल जो है ये गलतियों जो है ये 5 बाब की 22 में रूह का पहला फल मोहब्बत है जो है। और बेशक जो है जब पहला फल है हमें पहला फल ये हो, और अगर मैं आज में फ़रिश्तों की ज़ुबानें बोलूँ और मोहब्बत ना रखूँ तो मोहब्बत जो ठंडनाता पीतर झुंझुलाती झांझू करंथियों के ये ख़त में है जो है। सो बेशक जो है कि हमें आपस में मोहब्बत करनी है जो है, और मोहब्बत ज़रूरी है जो है कि बेशक जो है कि इसी से चलना, इसी कायदे से, क्योंकि जो पैगाम तुमने शुरू से सुना जो है, हमने इब्तदा से जो पैगाम सुने, इब्तदा से जो बात सुनी है, सो वो ये है कि हम एक दूसरे से, कलाम जैसा ये फरमा रहा है, हम एक दूसरे से मोहब्बत रखें और हमें एक दूसरे से मोहब्बत करनी चाहिए। जैसा खुदा का ज़िंदा कलाम हमें आज फरमा रहा है कि इसी तरह से इस कलाम को हम समझें, इस कलाम को हम लें और इस कलाम पर हम जो है ये अमल करें जो है कि बेशक और काहिन की मानंद ना बने। हमें काहिनों की तरह नहीं होना, काहिन की तरह नहीं होना जो है। सो जो है बेशक हाबिल का भाई जो काहिन था, जो लिखे कि उस शरीर से था जो है, शरीर से था जो है, जो शरीर से जो है वो काहिन की जो है रगबत अपनाए हुए हैं। हमने उस रगबत को नहीं अपनाना जो काहिन की है जो है। सो बेशक जो है जिसने अपने भाई को कत्ल किया। सो किस लिए उसकी ज़हर जो है काइन जो है शरीर से नहीं था, रासबाज था जो है, और किरदार उसका ठीक था, और खुदा ने उसकी कुर्बानी को कबूल किया था, हम जानते हैं। और काइन की कुर्बानी को कबूल नहीं किया और वो उससे हसद में आया और जो है उसने अपने भाई को कत्ल किया जो है। सो उसने उस किस वास्ते उसे कत्ल, कलाम क्या फरमा रहा है, किस वास्ते उसे कत्ल किया, इस वास्ते कि उसके काम बुरे थे। सो जो है जिनके काम बुरे हैं और बुराई में जो है वही कत्ल करते हैं, और वही इस काम की तरफ को, बुराई की तरफ को, बुरे कामों की तरफ आते हैं जो है। उसके भाई के काम जो है हाबिल के काम रास्ती के थे जो है। आज हमारे काम जो उनसे ये कैसे, अगर बुरे काम हैं तो फिर हम काइन की रगबत अख्तियार क्यों, अगर हमारे काम रास्ती के हैं जो है, अच्छे काम हैं, नेकी के काम हैं, तो हम जो है बेशक हाबिल की रगबत अपना हुए हैं। जो खुदा के लोग जिन्होंने ज़िंदगी खुदा में गुजारी जो है। ए भाइयों, अगर दुनिया तुमसे अदावत
رکھتی ہے. اور دنیا اگر ہم سے عداوت رکھتی ہے تو تعجب نہ کرو اس بات کے لیے کہ دنیا ہم سے عداوت رکھتی ہے جو ہے سو بے شک ہم جانتے ہیں کہ موت سے نکل کر زندگی میں داخل ہو گئے, اور ہم جب زندگی میں آ گئے ہیں تو اپنے آپ کو زندگی میں رکھیں جو ہے, کیونکہ ہم بھائیوں سے محبت رکھتے ہیں جو ہے. اور جب بھائیوں سے ہم محبت رکھتے ہیں جو ہے تو کون سے مسیح میں جو ہمارے بھائی ہیں جو ہے سو مسیح میں ایمان میں جو ہے اور خون سے خدا کے دلے میں انہیں یہ بھائیوں کی بات ہوتی ہے جو ایمان میں ہمارے ساتھ چلتے ہیں جو ہے, جو محبت نہیں رکھتا. کلام یہ کہہ رہا ہے جو محبت نہیں رکھتا وہ موت کی حالت میں رہتا ہے جو ہے. سو وہ موت کی حالت میں رہ رہا ہے جو ہے سو جو محبت نہیں رکھتا اپنے ہم ایمان کے ساتھ جو ہے, جو کہ اپنے بھائی سے عداوت رکھتا ہے, بتیری عداوت رکھتے ہیں, وہ خونی ہے جو ہے. سو تم جانتے ہو کسی خونی میں ہمیشہ کی زندگی موجود نہیں رہتی جو ہے, اور نہ موجود ہے جو ہے. سو جیسا کلام خدا کا کہہ رہا ہے جو ہے خونی میں جو ان سے زندگی نہیں, ہمیشہ کی زندگی نہیں موجود رہتی جو ہے. سو بے شک جو ہے اس لیے ہم خونی نہ ہوں جو ہے. سو بے شک ہم نے محبت کو اسی سے جانے کہ اس نے ہمارے واسطے اپنی جان دے دی جو ہے. سو بے شک جو ہے اور اس نے ہم سے ایسی محبت رکھی جو ہے کہ اپنی جان دے دی, اور ہم پر بھی بھائیوں کے واسطے جان دینا فرض ہے کہ فرض ہے جو ہے کہ اپنے بھائیوں پر جو ہمارے ہم ایمان ہیں خدا میں ہیں جو جان دیں. جس کسی کے پاس دنیا کا مال ہو جو ہے سو بے شک جو ہے وہ اپنے بھائی کو محتاج دے کر جو ہے سو رحم کرنے میں دریغ کرے جو ہے. سو تو اس میں خدا کی محبت کیوں کر قائم رہ سکتی ہے جو ہے. سو جو ہے وہ اس کی مالی لحاظ سے جس طرح ہو سکتا ہے اس کی وہ مدد کرے, جیسا کلام کہہ رہے ہیں اے بچوں ہم کلام اور زبانی سے نہیں جو ہے, نہ ہم کلام سے نہ ہم زبان سے بلکہ کام اور سچائی کے ذریعے سے بھی جو ہے یہ جو ہے بے شک جو ہے محبت کریں جو ہے, کلام سے بھی اور زبان سے بھی جو ہے بلکہ کام اور سچائی سے بھی جو ہے بھی محبت ہمیں جیسے ہم کلام اور زبان سے کرتے ہیں اسی طرح سے جو ہے کام اور سچائی سے بھی ہمیں محبت ایک دوسرے سے کرنی ہے جیسا خدا کا زندہ کلام کر رہا ہے. خدا آج ہمیں اس کلام پر عمل کرنے کی توفیق بخشے کہ اس زندہ کلام پر ہم عمل کریں. سروں کو ہم جھکائیں گے. ہاللیلویا. کلام کے لیے بھی دعا کریں, تمام درخواستوں کے لیے آسمانی باپ جیسے یہ دعائیہ عبادت ہے خدا میرا باپ اس کلام کے لیے کہ آپس میں ہمیں محبت کرنی ہے. اہل ایمان کو جو ایمان کے اندر ہے ہم محبت ایک دوسرے سے محبت جیسے کلام کہتا ہے ایک دوسرے سے محبت کرنے والے ہوں, اور خدا ہمیں اس کلام پر پورا اترنے, اس پر عمل کرنے, اس کے مطابق زندگی کو گزارنے کی توفیق بخش کہ ہماری زندگیاں تیرے کلام کے مطابق ہی بسر ہوں خدا اور بے شک جلی خدا تیرے کلام پر ہم عمل کریں. اس وقت دعا ہے خدا کہ خدا بیداری کو لا لوگوں کے اندر, خدا اس عبادت کے وسیلہ سے کلام کے وسیلہ سے خدا بیداری کو لا خدا, اور روحوں کو بحال کر کئی زندگیاں اس کلام کے وسیلہ سے بحال ہو جائیں. ہم راستے میں ہوں اور خدا راستے کے کام جو ہے کرنے والے ہوں, اس روح میں ہمیں لے لے خدا جلی خدا. نہ صرف اس کلام کو سنیں بلکہ اس پر عمل کریں, اس کے مطابق زندگی گزاریں خدا. اور جلی خدا اسی طرح سے بیماروں کے لیے دعا چاہتے جو گھروں میں ہاسپٹل میں بیمار ہیں خدا جلی خدا بیماریاں جاتی رہیں, اور گھروں کے جتنے مسئلے مسائل ہیں جدھر ہم جاتے تو لے کے جاتا ہے سارے مسئلے حل ہو جائیں. نشے جیسی لانتیں جو ہمارے خدا قوم کے اندر نوجوانوں میں پائی جاتی ہیں خدا بندوں میں آدمیوں میں پائی جاتی ہیں, ساری لانتیں نشے جیسی لانتوں سے وہ نکل آئیں تیرے یسوع نام سے. ہاللیلویا. اور خدا اس سے دعا چاہتے ہیں خدا تو اپنا ہاتھ بڑھا یہاں پہ, اور بے روزگاروں کو روزگار دے, بے اولادوں کو لاج سنیما سے نواز, لوگوں کو توبہ کی توفیق بخش کہ لوگ اپنے اپنے گناہوں سے توبہ کریں اس کلام کے وسیلہ سے. ہاللیلویا. دل بدل جائے, سوچے بدل جائیں, خیالات بدل جائیں تیرے یسوع نام سے. اور خدا نے ملک کی سلامتی جس میں رہتے ہیں خدا ملک کے صدر وزیر اعظم قومی اسمبلی صوبائی اسمبلی کے ممبرس آرمی نیوی ایئر فورس پولیس ڈپارٹمنٹ کے لیے یہ حکومتی نظام کو وہ تیرے ڈر خوف سے خدا چلا پائیں. اس وقت جو ہے میں دعا چاہتا ہوں خدا ونس پینی کا سچر وزندگاہ سالمان چیوی کو بھی تو برکت بخشتے, اور آج کی ساری رفاقت شراکت اور برکت کی طرح شکر ادا کرتے ہیں یسوع کے نام میں آمین. اے ہمارے باپ تو جو اسمان پر ہے تیرا نام پاک بنا جائے, تیری بادشاہی آئے, تیری مرضی جیسے اسمان پر پوری تھی زمین پر بھی ہو. ہمارا روز کی روٹی آج ہمیں دے, ہمارے قصور کو معاف کر جس سے ہم قصور کو معاف کرتی ہیں, آزمائش میں اللہ برائش سے بچا کہ بادشاہ سلام ہمیشہ تیری ہے آمین. خدا نے اس مسیح کا فضل پاک اور کی فاقت اور شاکدہ جماعت کے ساتھ اور دن کی تمام قصین اور اس لے کر ہمیشہ آمین. بات خاص کرنے سے پہلے ہم تمام سن لیں, آپ تمام سے درخواست ہے ریکویسٹ ہے کہ جو ہے OPC WGS TV کو سبسکرائب کریں, لائک کریں, شیئر کریں. خدا آپ سب کو برکت دے. گاڈ بلیس یو آل. شکریہ.